सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। सख्तियां, लॉकडाउन और 2020 का सूरज अपने साथ क्या कुछ लेकर गुरूब होकर आज एक नई उम्मीद का सूरज तुलू हुआ है। उम्मीद के ये वक्त अब बस गुजरने को है। उम्मीद कि ये खुशियां लौट आएंगी, वो मेले, वो रानाइयां लौटेंगी और मुश्किलात आसानी में बदल जाएंगी। लेकिन इसके साथ हमें वो सबक भी याद रखना है जो 2020 हमें सिखा गया है। हमें याद रखना है कि जो गलतियां माजी में हम कर चुके हैं, डेवलपमेंट के नाम पर जो कुछ हमने कुदरत के साथ किया उसे दोहराएंगे नहीं। अब हम बेहतरी की जानिब जाएंगे, अपनी ज़मीन से प्यार करेंगे, इसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। साल नौ पर यही अज़्म नौ के साथ अपनी आज की खुसूसी ट्रांसमिशन का आगाज़ करते हैं। हम अपने मौजूद मेहमानों का भी आपको तारुफ करवाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं कि जाते जाते 2020 अपने साथ क्या कुछ लेकर गया है और नया साल आ रहा है तो क्या कुछ ला रहा है। क्योंकि साल 2020 अगर इस सदी का नहीं बल्कि न सिर्फ इस दिहाई का बल्कि इस सदी का सख्त तरीन साल पूरी दुनिया के लिए रहा है। इस तमाम तर मुश्किलात के बावजूद एक नई उम्मीद भी इसी साल में नज़र आ रही है। आज इस चीज़ की ज़रूरत भी है कि हमें सिर्फ देखना यह है कि अपने लिए, दूसरों के लिए करना क्या है। नए साल के हवाले से बहुत सी ऐसी चीज़ें जब हम ये सोचते हैं कि हमारे पास ये कुछ नहीं है, अगले साल का हमने क्या करना है। न्यू ईयर रेजोल्यूशन की हमेशा से बात होती है, तो नए साल को किस तरह से तरतीब देना है। और सबसे बढ़कर अगर हम आज ये बताएं कि हमें इस नए साल के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने लिए और इर्द गिर्द के लिए सोचना कैसे है, आज इस पर बात करेंगे। लेकिन आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं कि गुजरता हुआ साल क्या कुछ कर गया हमारे साथ, और ये नया साल जो आ रहा है ये क्या कुछ अपने साथ ला रहा है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं उमर जालियावाला, बड़े मोटिवेशनल स्पीकर, आप उनको देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं। आज उनसे ये जानेंगे कि जब नया साल का आगाज़ होता है तो हमें करना क्या होता है, और जो पिछले साल में बड़ी एक नाउम्मीदी सी फैली रही है, बड़ा एक दुख सा रहा है, उसको किस तरह से अब कम करने की ज़रूरत है। उमर, बहुत शुक्रिया आप आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने। और अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, और उनसे भी हम बात करते रहते हैं। पिछले साल की भी बहुत सी ऐसी बातें हैं जो उनसे हमने जानी थी कि ये साल इतना मुश्किल हो गया है तो अगले आने वाला साल कैसा होगा। और लोग बड़ा जानना चाह रहे होते हैं इस वक्त जिस किस्म की कशमकश चल रही है सियासी तौर पर कि ये हुकूमत चली जाएगी, नहीं चली जाएगी। 31 दिसंबर गुजर गया, हुकूमतों के जाने के कुछ लोगों ने दावे किए थे, कुछ ने कहा नहीं जाएगी, तो अगले आने वाले वक्त में वो क्या होगा पाकिस्तान के लिए। और कोविड जो सबसे बड़ा मुश्किल है वो भी हम उनसे जानेंगे कि क्या है। सबसे पहले उमैर साहब से आपसे आगाज करते हैं। पहले तो नया साल आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी बहुत मुबारक हो और आपका बहुत शुक्रिया बोल पे मुझे बोलने की दावत देने का। थैंक यू। अच्छा उमैर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये साल 2020 बहुत मुश्किल था, हर एक के लिए बड़ा मुश्किल था, आपके लिए भी बहुत सफ़र किया आपने इस साल को। लेकिन इस सारे अमल में हम एक चीज़ जो देख रहे थे वो ये देख रहे थे कि हम बड़े नाउम्मीद से हो गए हैं, मायूसी बहुत ज़्यादा हो गई। ख़ासतौर पर हमने यूथ में देखा, ये बहुत ज़्यादा ये चीज़ें सामने आ रही हैं। अब नए साल है, हमें किस तरह से अपने इस जहन को, अपने माइंड को, अपने सोच को उस जानिब लेके आना है कि हमें अब कुछ नया नए साल में करना है। बहुत बहुत आपने अहम बात की कि ये साल बहुत सारे लोगों के लिए मुश्किल रहा। तकरीबन आप कहें कि इस साल की जो मुश्किलात हैं उसने हमारी माशी, हमारी सोशल, जितनी हमारी बाउंड्रीज़ बनी हुई थी आपस में वो तमाम तोड़ दी। यानी सबके लिए मुश्किल रहा, बीमारी भी सबके लिए रही, इकनॉमिक लॉसेस भी हर क्लास ने सहे, नौकरियाँ भी, ऊपर तबके से लेकर नीचे तक आपको चैलेंजेस नज़र आएंगे। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि नाउम्मीदी से क्या ये मसला हल हो जाएगा जो आपके सामने आया है? बिल्कुल नहीं। क्या आपकी नाउम्मीदी, अल्लाह ने कहा कि हर मुश्किल के साथ आसानी है, और एक बार नहीं कहा फिर दोबारा कहा हर मुश्किल के साथ आसानी है, बात भी नहीं साथ। क्या मेरी नाउम्मीदी अल्लाह के बताए हुए कि इस मुश्किल के साथ उमेर तुम्हारे लिए आसानी है, मैं इन बातों को जोड़ नहीं पाता। इसीलिए मैं ये मानने वाला हूँ कि अल्लाह ही की हुक्म से कि ईमान वाले को खौफ और रंज नहीं है। अगर मैं ईमान वाला हूँ तो मेरे अंदर फियर नहीं आ सकता। किस बात का खौफ आएगा कि ये टूट जाएगा, ये ख़त्म हो जाएगा। मेरे लिए ये बात अल्टीमेट टूटना और ख़त्म होना नहीं है। तो हम सबको ये बात एक गहरी सांस लेके अपने आप को ये सिखाना है कि ये हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है और हमारी ज़िंदगी का ख़ात्मा इस पे नहीं हुआ।
لیکن کیا ہم اپنی باقی زندگی ویسے ہی گزاریں گے جیسے اس مسئلے سے پہلے گزارتے تھے؟ یا اس کے بعد عمیر کو سمجھ آ گئی, عمیر کہتا ہے یار نہیں, میں نے کچھ بھی کرنا ہے, میں نے فیملی کو نہیں چھوڑنا, یار میں بہت کماؤں گا لیکن میں تھوڑی سی کٹی سیو کروں گا بیکاز دیر کین بی اے ڈیفیکلٹ ٹائم. تو میں چاہوں تو یہ پریشر مجھے ڈائمنڈ بنا دے, میں چاہوں تو یہ پریشر مجھے توڑ دے. میں ہم سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نا امیدی سے ہماری لائف نہیں بدلے گی, نہ ہمارے حالات بدلیں گے. اسی لیے میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, not because I am a motivational speaker, میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے but to be positive, because میں اسی طریقے سے پروگریس کر سکتا ہوں. So that's what I would say. Progress. بالکل, یہ بڑی ضروری بات ہے, آپ نے بڑی اہم بات کی کہ نہ جو ہے نا مشکل کے ساتھ وہ آسانی ہے, اور اگر اس مشکل کے ساتھ آسانی کو ڈھونڈیں تو پھر میرا خیال میں مل جائے گی. کوشش کرنے کی اب بات ہے, جو گزر گئی ہے اس کو ساتھ گزارنی ہے یا اگلے آنے والے وقت کو دیکھ کر گزارنا ہے. میں اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں, لیکن ایک اور بڑا اہم میں پوائنٹ میرے ذہن میں تھا جب آپ کا میں نے نام دیکھا کہ آج ہم گفتگو آپ سے کریں گے, وہ ہے کچھ نیا سیکھنے کے حوالے سے, نئے سال میں لرننگ کے حوالے سے وہ ہے. لیکن نئے سال میں ہونے کیا جا رہا ہے اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی, بہت شکریہ آپ کا. نیا سال آ رہا ہے تو آپ سے بات کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. آپ کی بہت ساری پریڈکشن, بہت ساری چیزیں پچھلے سال بھی ہمیں وہ یاد آتی ہیں کہ آپ نے جو بات کی, لیکن سب سے اہم معاملہ پاکستان میں, پوری دنیا میں ہر ایک کے لیے وہ کووڈ کا رہا ہے. اب یہ اگلا سال ہے تو لوگوں کا سب سے پہلے یہ سوال ہوتا ہے کہ یہ جو ایک پوری دنیا میں صحت کی صورتحال خراب ہوئی اور اس کی وجہ سے معاشی طور پر بڑے مشکلات پیدا ہو گئیں, 2021 اس معاملے میں اب کیسا ہوگا علی؟ جی بہت بہت شکریہ, آپ کو نیا سال مبارک ہو. دیکھیں, میں نے یہ 2018 کے دسمبر میں ایک ٹی وی چینل ہے, اس کے ہوسٹ ہیں وسیم بنامی صاحب جی. اس چینل پہ میں نے 2018 کے دسمبر میں کہا تھا کہ 2019 کا دسمبر جو ہوگا وہ جنگ جیسی صورتحال کا حامل ہوگا. پوری دنیا میں سفرنگ تو ہوں گی, لوگ مریں گے, لیکن یہ مجھے اس وقت چونکہ ایسٹرالوجی ایک باقاعدہ علم ہے, اس سے آپ ہمیں کوئی مطلب غیب کا علم نہیں ہے, تو میں نے کہا کہ امریکہ جو ہے اس میں سب سے زیادہ سفر کرے گا. یہ آپ اگر دیکھیں تو ایسٹرالوجیکلی ہر 100 سال بعد پولر شفٹ ہوتی ہے. تمام ستارے اس پوزیشن میں جاتے ہیں کہ لوگوں کی اموات ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں تبدیل ہو جاتی ہیں. یہ بھی آپ دیکھیں 1920 کو دیکھیں, اس وقت بھی ایک اسپینش فلو آیا تھا. 1820 کو دیکھیں تو اس وقت بھی کوئی فلو آیا تھا یا پلاگ پھیل گیا تھا, پتہ نہیں کیا ہوا تھا. اس طرح سے ہر 100 سال بعد ایک پولر شفٹ ہوتا ہے. اب جو یہ نیا سال ہے یہ کچھ بیٹرمنٹ کی طرف جائے گا, لیکن کورونا بالکل ختم ہو جائے ایسا نہیں ہوگا. ہمیں اسی کو اپنی لائف میں ایک ایڈجسٹ کر کے, جیسے مختلف بیماریاں ہوتی ہیں, جیسے کہ زمانے میں چیچک تھا, اسمال پاکس تھا, اس زمانے میں جو ہے پلاگ تھا, اس طرح کی بیماریاں آتی تھی جن سے آپ یوز ہو جاتے تھے جب تک کہ اس کی ویکسین آتی ہے. لیکن ویکسین آنے کے بعد بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ جراثیم یا یہ وائرس جو ہے یہ میوٹیشن کر کے اپنی شکل تبدیل کر کے کسی نئی شکل بنا جائے. مجھے ایسا لگتا ہے فروری مارچ میں کچھ اور شکل بنا کے یہ آ جائے گا, اور اس کی موجودہ کونا ہے اس میں تبدیلی آ جائے گی, اس میں کمی آ جائے گی. البتہ یہ سال مختلف حکاموں کے حوالے سے یہ رہے گا کہ دنیا میں اکانومی بہتر ہوگی, نئی نئی ایجادات ہوں گی, اور دوسری چیز یہ کہ آپ یہ کہیں کہ مختلف ڈسکوری انوینشنز بنیں گی, دوائیاں بنیں گی مختلف قسم کی, اور لائف سٹائل چینج ہو کے آپ ایک اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہو جائے گا آپ کی لائف کا یہ کرونا, تو آپ اس کے ساتھ ہی زندگی گزارنی پڑے گی, کیونکہ یہ جو وائرس ہے آپ کو پتہ ہے زندہ اور مردہ کے بیچ کی کڑی ہوتی ہے, بیکٹیریا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.